बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। हज़रात मोहतरम, हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। हज़रात मोहतरम, इस वक्त जहन जो है सोच की वादी में गुम है, वो इसलिए कि लफ्ज़ साकत हो चुके हैं, ज़ुबानें गुंग हो चुकी हैं, सोच आजिज़ आ चुकी है, दिमाग जो है वो जामद हो चुके हैं। क्यों कि एक अज़ीम सानिया हज़रत अल्लामा मौलाना हाफिज़ शेखुल हदीस अल्लामा ख़ादिम हुसैन रिज़वी हज़ारों नहीं, लाखों नहीं, करोड़ों नहीं, बल्कि पूरी दुनिया के जहाँ जहाँ पर मुसलमान अपने नबी से मोहब्बत करते हैं, उनको सोगवार छोड़ गए हैं। बिछड़ा कुछ इस अदा से कि हैरान कर गया, बिछड़ा कुछ इस अदा से कि हैरान कर गया, एक शख्स पूरी दुनिया को वीरान कर गया। हज़रत मोहतरम अल्लामा ख़ादिम हुसैन रिज़वी की ज़िंदगी का एक ही नस्ब-उल-ऐन था और उसी नस्ब-उल-ऐन के तहत आपने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान बनाई। और वह नस्ब-उल-ऐन क्या था? वह नस्ब-उल-ऐन मोहब्बत रसूल और नामूस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थी। मैं एक छोटे से वाक़े के साथ इसका तज़किरा ज़रूरी समझता हूँ कि देखें, जंगल में आग लगी थी और जब जंगल में आग लगी तो फिर जंगल के दरिंदे, चरिंद, परिंद सब दौड़ रहे थे, भागे जा रहे थे। एक चिड़िया उड़ी और उसने करीब के तालाब से जाकर अपनी चोंच में पानी भरा और पानी भरने के बाद आकर उस आग में डालना शुरू किया। उस पानी को जंगल का शेर ये देख रहा था। उसने उस चिड़िया को बुलाया, कहा, भी चिड़िया, यहाँ आग लगी है, हर कोई अपनी अपनी जान बचा रहा है और तो यहाँ पर पानी डाल रही है और वो भी चोंच से एक दो कतरे, जा उड़ जा, अपनी जान को बचा। तो चिड़िया ने जो जवाब दिया, यही ख़ादिम हुसैन रिज़वी की ज़िंदगी का नस्ब-उल-ऐन था। वो जवाब क्या था? उस चिड़िया ने कहा, ऐ जंगल के बादशाह, डर चुकी हूँ। कहा, किससे डर चुकी है? कहा, अल्लाह से डर चुकी हूँ। कहा, वो कैसे? कहा, ठीक है, मेरे अंदर ताकत नहीं है, मेरे अंदर मेरी इतनी हैसियत नहीं है, अहमियत नहीं है, लेकिन डर इस बात पर रही हूँ, कल क़यामत का दिन होगा, मेरा रब मुझे बुलाएगा और कहेगा, बी चिड़िया, ये बता, जब जंगल में आग लगी थी तू कहाँ थी? तो मैं कह सकती हूँ कि मालिक, जितनी मुझे ताकत दी थी, जितनी तूने मुझे हैसियत दी थी, मैंने अपनी ताकत और हैसियत के मुताबिक पानी डाला था, आग बुझाना तो तेरा काम था। हज़रत मोहतरम, इसी तर्ज पर ख़ादिम हुसैन रिज़वी ने व्हील चेयर पर बैठकर माजूरी के बावजूद उन लोगों को जो इक़्तिदार के नशे में थे, जो अपनी दौलत के नशे में कादियानियत नवाज पर मुकम्मल अमल पैरा थे, ख़ादिम हुसैन रिज़वी ने उनके सामने एक बंद बांधा। इश्क की एक नई लहर नौजवानों में पैदा कर दी। इक़्तिदार के लिए नहीं, नमूदो नुमाइश के लिए नहीं, ताकत के लिए नहीं, पैसे के लिए नहीं, शोहरत के लिए नहीं, बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ ज़िंदगी का मतबे नज़र यही था कि नामूस रिसालत की हिफाजत होती रहे। अरे, ऐसे शख्स को इक़्तिदार या पैसे का लालच कैसे हो सकता है? आप जानते हैं कि महकमे औकाफ के सबसे बड़े आलिम दीन थे, जिसकी तनख्वाह लाखों में थी। जब मुमताज़ कादरी को साबका एक हुकूमत ने जब
پھانسی کے پھندے پر پہنچایا، تو اسی دن مولانا خادم حسین رضوی نے کیا کیا کہ اپنی جاب سے ریزائن کیا، اور یہ کہتے ہوئے ریزائن کیا کہ جس حکومت نے اسلامی حکومت کے دعوے دار ہو کر وہ ممتاز قادری کو ناموس رسالت کی حفاظت کرنے کی پاداش میں جب پھانسی لگا سکتی ہے، تو ایسی حکومت کی نوکری میں نہیں کر سکتا، میں تو نوکری کرتا ہوں رسول اللہ کی۔ تو یہ خادم حسین رضوی کا مطمع نظر تھا۔ یہ آپ نے عالم کفر کے سامنے ایک بند باندھا، اور قادیانیت کے آگے ایسا بند باندھا کہ انہیں کوئی بھی کام کرنے کی جرت نہیں ہوئی کہ رسول اللہ کی ناموس پر حملہ کر سکے۔ اور جب بھی کسی نے، چاہے وہ مقامی حکومتیں تھیں، چاہے وہ کوئی بھی فرد تھا، آپ نے ہمیشہ نہیں ڈرے، نہیں دیکھا کہ معذور ہوں، بڑے بڑے لوگ، قادآور لوگ، سیٹھ اور حکومتی اقتدار کے نشے میں اور مزے لوٹنے والے، وہ کوئی کام نہیں کر رہے، نہیں دیکھا۔ بڑے بڑے گدی نشین، بڑے بڑے پیرانے پیر، بڑے بڑے نام کا داور، انہوں نے اس چیز کی پرواہ نہیں کی۔ عشق اپنے فیصلے خود کرتا ہے۔ ارے وہ بابا ویل چیئر پر بیٹھ کر اس نے سردی کی ٹھٹرتی ہوئی راتوں میں پہرا دیا اور دھرنا دیا، اتنا کامیاب کہ جس میں عام لوگ بھی دھرنا دیتے رہے، لیکن 2 گھنٹے کا، اور اس میں کیا کچھ نہیں ہوتا، اور آپ سب کچھ جانتے ہیں۔ لیکن یہ وہ دھرنا تھا جس میں ذکر ہوتا تھا تو صرف رسول اللہ کی عظمت کا ذکر ہوتا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر اذکار ہوتے تھے، درودوں کی آوازیں آتی تھیں، اور ایک ہی بات ہوتی تھی کہ انہیں جانا، انہیں مانا، انہیں جانا، انہیں مانا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کا پہرا دیا۔ اور خادم حسین رضوی ہم سب کو سوگوار چھوڑ کر چلے گئے، اور وہ ان کے لیے کچھ اشعار ہیں کہ اب رہیں چین سے بے درد زمانے والے، اب رہیں چین سے بے درد زمانے والے، سو گئے خواب سے لوگوں کو اٹھانے والے۔ دیکھنے کو تو ہزاروں ہیں مگر کتنی ہیں، دیکھنے کو تو ہزاروں ہیں مگر کتنے ہیں، ظلم کے آگے کبھی سر نہ جھکانے والے۔ اور آگے ہے کہ مجھ پر تحقیق میرے بعد کرے گی دنیا، مجھ پر تحقیق میرے بعد کرے گی دنیا، مجھ کو سمجھیں گے میرے بعد زمانے والے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مرحوم خادم حسین رضوی رحمت اللہ علیہ کے درجات کو بلند کرے، اور دعا کرتے ہیں مالک کہ جب بھی خادم حسین رضوی کا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری ہو تو کہیں وہ ہم نکموں کی شکایت نہ لگائے کہ ناموس رسالت کے لیے نہیں اٹھے تھے۔ اور دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں بھی اسی طریقے سے ناموس رسالت کا پہرا دینے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔